हज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगा शेख मोहम्मद हुसैन शायरी सरसूल कलाम जुसियों ने मेहरबानी गाई सी दस्योते ये कलाम को फट को शुक्रिया बा मोहम्मद बाल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम अय्युहल मुमिनून अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अहलि बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन वल्लअनतु दाइमा अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आना इला लिक़ाए यौमिद्दीन। अम्मा बअद फ़क़ाल अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ वला तफ़र्रक़ू। गासी सदर मजलिस हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन नाज़िर महदी अहमदी फ़याक़ू दुना सादात इज़ाम उलमाए किराम वदुन यंतांग शर्मा सुनसे आशिक़ाने हुसैन ला अस्ते दिल तबरीक अरज़बेद। मासी मौजूची इंतखाब यसीन किदी आये ज़िम्ने नुक चंद कलिमा बयान बेचैन। खल्लाक़ आलमीन इस कसलब्यों या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह ले म्यून बशरुन यदंसी खुदाल तक़वाबियोस हक़्क़ तुक़ातिह दुआं हक़ तक़वापो बस हक़ तक़वा छे सुप बिली तक़वा छें यौमत हक़ तक़वा बस खुदा लजिक्स देवना वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ खिदांगा मस खुदाई रसील खिल वला तफ़र्रक़ू खुदाई रसील खिलना इत्तिफ़ाक़ दुक पराकंदा मसूम गाचिगना दोसेंगा जानी मौजू पुद्याव खुराइन ngasi ngari dam pufingsen ya waqad yani mobrel tesi chogochis ngala dan metkaninses medjes narigna nga khiyalla bergatan ganchik men wale khi zukpana strok payot pos do khartana वाजिब इन दिफा यदपो ग्वाचिकना खुलासा ngala di बुजुर्गार पुस खुई qarine halikana ngala stafasum gas suci si haq zeruk de haq pu idaro lakato mazumna de haq pu idare ka atek sona demi sachaduk
dunga yani qarini halika ngalarta fasung kani gachikna do gawa katyan sung nga memrelte sianu dukse lor chui lor chukshigi ngas zamandaras zorba khuresh nga khanchi ngamen pura ngas edare nuk patavias khoni raftar na kirdar ko ngala patasun di mazhabi ادارو سياسة مدار مثل عمر بن عاص تخيط بي ميشي لغا مذهبي ادارو قواتشقنا نال إشهد نبيون سيومي وقت ينزسبين كتار وحانينا نكارمت نبيون ميلاد بو كتير ادارو مذهبي ادارو دي ميشتيا شتات پچگنا نالا برداشت مایوما بیومین دوین اصل بیومی علت پایون با دیوانا نا اداره نو نا کوی مکتبی که یاد پنا دستخط بیاید پولا آن شریعه یونا نای دستخط بیاید پولا کوی آنزرد با نا شکوس پامد ظلم بس پامد نا مزم بدویسیوس کوی اداره نا سون قاسمی چکلا زز نای شریعه لبس وزروانا قاسمی زز کرادا اداری چهوز آنزر سدس صاحب زن چهوز ناسون دوین سون سنا یا دو بچی چهوی مذهبی اداره نا منگا سون جینا توگ نا نال سلام مجاز फिर बिना शोई शिद्या फ्लेप अचिकना नस्नल मजरसा करीने हाली का नार तखफसुंग स्ट्रोक फुटे तांचा मिंदुक हज़र खल्ला दो फ्रेंड्स अड्रेस पुंगस खोला तामेत नाका तो सतना नच खलस कोनेन निना पु मुताहरी जोंस पलोयत खलबा दायत चिवियाना युचिक सोशल मीडिया नी जवाब पुतांग में इजाज़ा में किधर सोशल मीडिया रन चीज़ें रहना दिल दातपा में खन संभव में खन खागी क्या कुक पी कोशिश ला किधर रन नी जवाब यानो मज़र किधर बुसाई ना नई दी कलाम पु अशिवस कुल डिस्ट्रिक्ट तेजना सुकुल उलमा कुंगामा जम्बुस बाहर ना अदालत बेखनशिक कितांग क्यों से ना खिती जर खान नबिया खान पु दी तरफ से जर खान नबिया खान गामा दे यानी बाहरी काजी शिद्या दे आलिम पिशिद्या बयान जोस ता हक ना हक पु वजिन गो चाहिए मेजस नारिगना सोशल मीडिया का नाम पियज रोल बिल चासदुक सरेदारे नुक रन मिरान मजर याना एना यानी ईरान yang निदी चीज निज यदि बारियां दों मसहबीन रमजानी जोती बारियानु हर जुमार्ज विशाना ना मजोत पजोती बारियानु ngaz मसाइल शरई बयान बेस्पिन ख्वा एहानत सो इदारोला मसाइल शरई इदारोला एहानत सो मूसा ले एहानत बस ख्वा चां पता met मोहम्मद क्या कुला एहानत बस ख्वा चां परवा met अमीर अल मोमिनीन ले एहानत बना ख्वा चां परवा में ngaz dini masalah yantang yani मुकाबिल पो खुदा युद्धना इमाम ज़मान युद्धना मुकाबिल लेयों से जो गार नज़र खेज़र भी आलिमी शिते देश पोरो ऊंचा इन दो माबा नाचुक देकर लेवा चिकना यांगे से इदारों ले इहानत बज़लो
Nasıl ba? Edarole çi en açık. Ne yarız da kerez da snadonga pata. Met yarız hanat base yarız yani ilzote berianses kanpu ngajik şukpayna hakikatin yarız zote berianses kanpu İngilizce ka tercüme basit. Urdu ka tercüme basit. Farsi ka tercüme basit. Dana yarız diyorsa sosyal medya ka zote di masalo zarvana ni di idare na jawan kaçık yantik hama şabins. Çiva ngasat pa. Şahsen sat pa idare na jawan kaçık binse dangam maşacuk spinses kasam bakhoda. Maşacuk spin. Ngas jargat bazdula. Jargat hesab bika wan ite jawanun dare ka tomet ngas. Dare ne medlo. Puttan şuz ngas. Putta mana ni sosyal medya ka ngas mas'ale syar'i bayan bersudu ulama kullamende pata saja min hukm ta'aruz gal zarbat zarbu madle hukm ta'aruz bayan bersu hukm ta'aruz na bayan bana yadang la pata ngara chigisi de edare ne şahs ngar telefon lebilde yarız hukm ta'aruz yarız yani awal kazaz ahkam zereduk çizer şin ahkam mazerva ahkam zereduk hukum zereduk hukum zervana koyuz yani rahbari muazzami hukum bu sesmet inzervide ka kes valla yadan gamal tos ahkam teymum yot zokpana çiza şey teymum hukum ahkam gusuli hukum yan çizer şin ya hukum bu darbidar sun ko Devlet çiğ telefonu İza ta'araza tasaqata yarju ilal akıl. Tedvar ya acib yani Puttanz deniyor Munis mujtahidi hukum bukan yogatanse edari hesabı kadrulna la mazhab indiriyor. Nasıl? Telo konuyu. Diyor. Jo chans bana nasi jo chan bacayna ngas vilayete yani makam-ı muazzam rahbari numayando Mahdipur khuy yani salavat bar Muhammad wa ali Muhammad जो खोज जो चांस पड़ेगा जिस ने तो सोना नहीं शित्या नहीं मोबाइल पे आचार्यों नाज दी नुमायंदा ना यानी मुस्लिम कोफिया नुमायंदा सो हुसैन ना मुस्लिम यानु फरक छजा मिन मुस्लिम इस बस खान को हुसैनीन मकाम मुअज़्ज़म रहबरी नुमाइंदो महदीपुर इस चीज़र ना खुदे रहबरी कसलिन لا ترجموا يا لا ترجموا يومين استاد نے مقیم
हजरात और स्टूडेंट्स, उसी तरह हिंदुस्तान के जय्यद उलमाए आला और मोमिनीन किराम की खिदमत में अपना सलाम पेश करता हूँ और आप सबको ईद उल फितर के मौके पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। उम्मीदवार हूँ कि माह मुबारक रमज़ान में आप लोगों की तआत व इबादत बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में कबूलियत के शरफ से मुफ्तखिर हो। अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में सबसे पहले हिंदुस्तान के उलमाए किराम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने 23 मई यानी शनिचर के दिन पूरे हिंदुस्तान में एकजुट होकर माह शव्वाल के चांद की रुयत के लिए काम किया और इस फरीज़े को अदा करने के लिए उन्होंने अवजार और आलात का भी इस्तेमाल किया, लेकिन पूरे हिंदुस्तान में कोई भी चांद देखने में कामयाब न हो सका, न शर्क़ हिंदुस्तान में और न ही ग़र्ब हिंदुस्तान में, अगरचे उनकी जान निशानी काबिल सताइश है। इसके बाद उन्होंने पीर के दिन ईद का ऐलान किया। इस्लामी आयात में बड़ी अहमियत की गाना मल्लप घोड़ा दिया ये हक ज़रबा चिजूर अर्श ओला पाना एसाइन जर्शिन हक गरज मरज चांग स्निग लमित पा हक ज़र सोफो ना चारा में रहबर मुअज़्ज़म सोमेन डिस्ट्रिक्ट कारगिल हुकूमत बेनियत आमाली शित्याना परिकुईगा शू जो फुट्टांस देखा नमाज से देने जुलिस चुवित ज़रबचिकना दिखी शित्या मैं तो क्या मासूरा ज़रबना खुद जैस दिखी शित्या योद लो शित्या योद नीचे योद नची बसे ज़रबना दुदिया डुल चामिंजस कसम बखुदा दुदिया नो डुल चा मैं दारे कुरान क्यों नंगा लक्पी कुरान का लक्पत आंसर दुदिया डुल चा मैं ज़रबचिकना गलत खोज मज़स ना दो ज़रबना नी महदी पूरीस गलत बसुक पर ज़िंगस ज़रबचिकना गलत में चींजस गलत मेरे ची बाचिकना चिगा कुर्सी मानसाब चौन चौ माथोब लो चिचिया माथोब कर परगोस सोंसना राफिया चेस बरा दांजमाना कुर्सी मानसाब चिग इज्जत चिंगा गुआमा में ज़रबचिकना एक खतरनाक युद्ध निकाह मालना मानसाब न कुर्सी हुकूमत को सदना दीन या बेदात फिंग ससला दीन पियानो बेदात फिंग من هذا زيخسون يمزجون بدعت فين سنة وني بدعت بقصو فين زربنا حق بكنا ملتوب غانكيون نا حق بكنا ملتوب غانكيون سنة موك سكريم سنة ميل لستو سن مچكنا yang pata saja रफ्तार किरदार पुलरताना उसमें मकाम मुअज़्ज़र में रहबरी चोलताना गामा ठीक है खुदा हाजिर नजर डिस्ट्रिक्ट कारगिलियन जशनी गा जशन चिगोना दिसुल कुलिकना बाजार आखिर सक़ा बेनरी का इत्तिहादुल मुस्लिमीन मुसलमान इत्तिहाद दुख दो मकाम मुअज़्ज़म रहबरी वली फ़क़ी हुकुम एक परचम चिकची यकचा में लास्ट पे गले बना मकाम मुअज़्ज़म रहबरी का सल्पों का युवा बाकी मुश्तिदी का सलून गम्मा का युवा तांसना मोक्स्क्रिन सेना म्यूल लस्तांचा मीजान बचा इदारे अनु मीशार कोशी हक योत या
نحقیت. جاء رجل الى امیر المؤمنین، امیر المؤمنین شتیا جونغنا یرا امیر المؤمنین شتیا نه حسین اتجاغا سنابار گوشین عمل شار گوشین. امیر المؤمنین شتیا میچگیوس کسل بیو اخبرني يا علي عن السنة والبدعة والفرقة والاجتماع. دمیوس علی کسل بیو یا علی نا یاره خبر تو سنت گال ضرورت، بدعت گال ضرورت، اجتماع گال ضرورت، تفرق گال ضرورت. فقال علي عليه الصلاة والسلام يفقوس كسل بيوم السنة ما سن رسول الله صلى الله عليه وآله. كسل بيوم سنت بدوين رسول خدای فقوس چی سنت لجقصدنا قیامت تک دو سنت والبدعة ما أحدث من بعدي. بدعت قام لزربات علي في أقوس كسال بيومن بدعت دول زربات پیغمبر جوگنا سوما چی بیننا بدعت دول بدعت زربات سوما چی بین سدنا لشتک کرگولی نوگ زربر گوشمت چی بین مدنا چی زربات نا دیگه علی في أقوس زرده بدعت دوین پیغمبر الزا چی بیننا مافیاس خانچی بیانا بدعت والاجتماع مع الحق ولو كانوا قليلا. علی فقوس کسال بیمت اجتماع حق نیم باید کن پو اجتماعیت ولو كانوا قليلا. اگر چکون یونسه یدنا من در گمه نمید نه چومه نمید نه دست چور یه لسب خدا نه پیغمبر نه امام زمان تدبیل از کتو ید نه جنو قرآن خدا لپسند ید پی اجتماعی. من یه نظر نو میجم چال اجتماع زرچه نه میجم چچس پو اجتماع من و تفرق مع الباطل پراکندگی نه تفرقو باطل نگم گوید کن پو این ولو کانو کثیرا دنیات پو جمع سونس یدنن لس پو باطل یدنن جاو خودن تفرقی. اگر من یری نظریه نو میجم سومه که اداره نو میجم چارنا اجتماع زرنا حسین مقابل لکربلا لسمجم سومه حسین لردونچو بده میں جی ترس بولا ستون سنچو حسین نا مقابل لجم من یرن کتو کربلا لیت سکپنا گوردم چیم حسین لردونچو بده دو من دو یزید ارمق پستوز دونچو دو بسم الله ده نوشازر چی مسنا زش یعنی زشچه من مانگمویت باچینا اودنگا دم مچاس بو ناس دیانو گایندا نچوک دی اداره نو یون سنا یانتان چیچیلان سر شخصنیز اداره باریان اگمتی باریان چیش زر کلمه چیک زر سدنا یانتان شاید زر ساس زر سا ما اداره یوتسنا سکولی طرف لنگاس چندان چیز خان ده مریض پو خدا از من ماویار چوس دیسمان پو خدا سانسیوت یا بیارچان من انشاءالله رجایی بحثون آخر بگذیس وای رجایی چودا ما چنتی اداره که احانت بنا دشمنیت نه نس کلمه چی کنتی باریا نظر سد نه سپیش که بنبار چی نیشیک بسید ناس ده انا کنتی تیس انا منده چی کیون سکولی انا منده چی کیون بر علیه کنتی کلمه چی زسپی کرس کیون زد نه دام مت پدا کسوک چیزه یاد توز ده
दम में बना लो। उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन। Mana kayo ayo çocuk. Dene yanda. Dene yazes var. Kere yani ran mamuzes. Muhammed ibariyanuk Muhammed yani Muhammed la jad idare nuksa hariya sarsum Khomeiniye masun zerdi ha ya mesela Musa jiks ulul azm po Musa jiks Khomeini majiks Aliyun ma'al haq wal haq ma'ali di kalam po insan bashari dat pi michut pi kalamin pa जो केरे चौक बसे जुर्अत नयम बज़रुब खुमैनी माल हक वल हक जोन केरे जज्बा था जवाब मता मजस्पास ngachi ulama gama jawab tang sejun langas jawab mata may darangas zarwana dam metada jadi pura ngadam kingse adres putan siyod na साथ ना पूरा आज adres तांस दे चुदा लेकिन सोशल मीडिया का फ्रांसे जवाब नार गोशा इजाज़त आमेद गोशा आमेद बुसाइन ना तमाम उलमा जंबुस बाहरी अदालत बेखंची क्यों का इदारे बातिल इनका इदारे सही इंजरबो पता चल देवना दि इज्तिमा दे दि आयोस या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह हक़ तक़वा बशिक वला तमूतुन्ना चिंता मशिशिक शीना मुसलमानी का शिशिक वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीआ चिता ये जाने खुदा ये रसील लखिल देखना तफर्रुक़ मसों खुदा ये रसील लखिल का चुक चसों हाँ दरियानी ना ईरान या मशहूर ना दो बच्च दोनों कसम बखुदा डिस्ट्रिक्ट करगिले नो युद्ध बिना तफर्रुक़ा युद्ध बिना शिया पुनिस बस युद्ध बिना सोमिना शिया पुनिस आयती के इमाम ज़मान राज़ी छचिना या छचा min in मिशे इधर या स्लिपियानो पुनिस बस दोगा चुचे बस दोगा चुचे सोम मदना غير مذهبيس كارجيلو باستوت بات أكونسا نتيجة إدمنان شاشة نتيجة أمين شاشة نتا أمين شاشة جاتي شبين إدارة جوز بوليس بس تمام مذهب كم مشيتها نتا نفرت سوست جوسون خب دانا चिक न जाने दी इख्तिलाफ पो गानबिंग सिन इख्तिलाफ पो इस्लाम दायोस पर में से नायोस पर में शेआ min in मिशे दी इख्तिलाफ पो गानबिंग सिन दी इदारो नस अक्ली हिसाबी का तजर्बी हिसाबी का तफर्रुक़ी नंशिशना तफर्रुक़ी पराकंदता मिनंग ची कथा लगा यहाँ चांशेशा दलील युद्ध निश्चित्या दलील पोंग अक्ली युद्ध दलील पो यहाँ इससे तो ईरानिया नो 1000 इदारे होंगे फातिमिया यतीम खाना इमाम जाफर सादिया हाँ फलान फिस्तान बेवे ज़ानान फलान जिन मेंदर्स चू चौवान यीशु पे निशाना इदारे सिचिन खैरी मिंगदाशी तासी देनो पराकंदगी मना योदा में चेमेत पराकंदगी चेमेत खुश इदारो खुदा थत बिफरता से ना मरकज़ पुनराविता जगची जो
مرکز بنا رابطه شخص یاره چند چه اداره سگن فعالیت بین کرنا خدا نه پیغمبران راضی چچین ینگ تفرقیش مان چچوینا ده یعنی گا یولیانو صدلا یا کرگیل کنا یا ینگ مال چچا نچی سالس کو گونلا ماتم سرش بیاد ها ادارatan से पराकंदगी छाता ची छात जरबोंगा देना नतीजा लेने माची साले स्कोआ matam sara jbir पराकंदगी मनशमान تفرقی मनशमान में چه में जब matam sara jbir min مرکز پیکا چی بنا ده مرکز بنا رابطه جاک چاین رابطه جاک سنه کنتی ماتم سره انگرامو یونه یا مشکل چانا ماتم بچین تفرقه چاچا من نیدیه چی بس مرکز بنا تا نچی چالش کوی یا گونی یا لونچی ماتم سری اداره چی ماتم سره چی سکسنا لونچی ماتم یعنی مرکز بنا پورا رابطه چاتنا صادر پون کنتی پینوک اراکینان کنتی پینوک باقی یعنی گاچیر گوش بگاما ده محلیس پینسنا مرکز پیانگومبا ماتم نه پراکندگی من چیزرچا کی انتظرچا چیزرچا دوین پراکندگی لاس کون مرکز بونه جدا باش اول کنی که سونسه کنتی تمام دامه فینسه مبرلت سی یعنی امام خمینی میگتاس بونه خمینایی نه خویی امام الدین میگتاس بو سپوز لکوره نه داره یعنی گویا جهالت کن لفهمم فرض بوز چند پدامت کن کن لا گویا مقام معظم رهبری حکم پلکشل نکشل مدن دینیانا بینسین میساب ننوگا دینیان بینسین کوئی تقلید کر نکر مدنا چوتے دیوگارز رسد گره دیوگارز یعنی اصلا دیو یعنی من مقام معظم رهبری میگداس پوچون سه کانیوگا دانیوت پورا کانیوگا نانی یاری سنیم پیانیوت سنیم سانا ناز دعا بده خدایا مقام معظم رهبرینا آیت الله سیستانینا باقی مجتهدین کن گا آفات سماوی و ارزشی جانستون سجو سنیم پیان جاکس عمل بچن نکhe کا یعنی زرشا من سنیم پیانوک عمل بارگوشین مقام معظم رهبری یعنی اماماتی کا ناس کربیدیا نا مرتدینا ها پون لسوامت یعنی واحفظ بکنا قائدنا الخمینایی زربنا ناری دون پلاچی گل ساب قائدنا الخمینی سنظر با امامنا الخمینی زهر و شد بسفون لا سابچه دی بیچاره یعنی نفشویت سنا نرات هون کنم شخصیت که علما کو نظر چکده آقا اداریش یعنی امامی باریان دعا بسه ها امام زره چی تسخوا چکسون پا مدرسه ده پاس دیگه ما امام چکسون پا دست ده چا بیندانا ده چکسون چاچینا باب سه چکشی چاچین اخیدر لا شکن بخورم گیا شا مدن نسبت چیتانسیا به بیچارو لا زال و مزل میل لا امام چکسم زره چکسم پا زره سامچه نفرت بس داره دی ادارونی انوگ مطوب شیه من نگا مطوب شیک دینی دیگه پس یعنی دی ادارو عقلینا نرید تجربه حسابی که گا انسان چی تجربه حسابی که پارتی نامزد چی تفرقی نام این اب یرتس انجمن صاحب زمانیت
संख्वा अंजुमन साहिब zaman को सार्ची दी इदारे राबी योद मरकज सार्ची इन राबिता योद कुंती फालियत चिकजा शनवा शनी दे फालियत पुखुनिस बेन योद खुन पार्टी दर्शना ना ये इदारो पार्टी चाचा من یک وقت اداره نیست که این لغله نه کنتز یعنی فعالیت چیبن چرنا یا پالتی مزر و چیزر چه دیستریکت کرگیله نوک هر دیمو یعنی چهریک سجاد فیس نه پارتی من نه ده پارتی من منا کرولایی دیان تاز گرس نزدرشین از وقت نزدر مزشبین دارن زدید شده انقلابا زوستا چکچین چو چدین زوستا چکچین چو تانسی چو گوا کردن شد انقلابی سپوز لکورنا یغمسون نرنگ من دوپمت زین بیچاره دیستریکت کرگیلی عوامی گوی که چی وزیندن بده چناری بیچارگی بس خواستاست دوی انقلاب چو چده انقلاب چو تنس بینه سمون ببس بینه دی وقت بیانوک خوزش چین ما جامعه چین وقت بینسکی سوانو چین جرأت یاد پنگام اینو سمچین یاران بین ما دیان ای بیانچه من خو حقیقت که انقلابی نکن حقیقت که انقلابی نام دیا کربلایی زرشین ما جامعه چک اعلان دانسه مشکلات چک نظرشین ما یا نا کربلایی انقلابی کندان بیچارون نزگرانچا من نزد یعنی دی عوام بیچاره که دی مشکل بیوم چوب جمعن انقلابیین نزد لقلنت کتوزش بین انقلاب سون پوچا چین ما چودان چین ما صلوات بر محمد و آل محمد